प्रीवियस लेक्चर में हमने देखा था कि कोई भी फंक्शन अप्रॉक्सीमेट किया जा सकता है पॉलिनोमियल से। और हमने ये देखा था कि जो पॉलिनोमियल बनते हैं उसके लिए ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन चाहिए होते हैं। ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस में हमारे पास cos x है, sin x है, और इसके अलावा हमने इस पे भी बहस की थी कि जो 1 होता है जो कि इस किस्म का फंक्शन होता है कांस्टेंट फंक्शन, वो भी इसका हिस्सा होता है, यानी कि आप उसे यहाँ पर 1 लिखते हैं। लेकिन हमने सिर्फ वन वेव फंक्शन नहीं देखा था। वन वेव फंक्शन हमने डिस्कस किया है प्रीवियस वीडियो में, आप जाके वो वीडियो देख सकते हैं। हमने ये भी डिस्कस किया था कि टू वेव यानी cos 2x, cos 3x, इसी तरह से so on, cos kx और sin 2x, sin 3x, so on, sin kx, ये सारे ट्रिग्नोमेट्रिक पॉलिनोमियल कहलाते हैं। अब हमने क्या करना है, हमने ये मतलब जानना है कि अगर f of x अप्रोक्सीमेट कर रहा है pn को, यानी कि पॉलिनोमियल अगर अप्रोक्सीमेट कर रहा है इस गिवन फंक्शन को, तो इसका मतलब है कि ये कहीं से थ्योरी डेवलप हुई है कि आप किसी भी फंक्शन को इन टर्म्स ऑफ पॉलिनोमियल लिख सकते हैं। इसकी एग्जांपल जो बार बार हम देख रहे हैं वो है आपके पास टेलर्स पॉलिनोमियल, जैसा कि sin x हमारे पास है टेलर्स पॉलिनोमियल, जैसा कि sin x है x माइनस एक्स क्यूब बाय 3 फैक्टोरियल प्लस x 5 बाय 5 फैक्टोरियल माइनस सो ऑन, यानी sin x को हम इस पॉलिनोमियल में लिख सकते हैं। अब आप ये क्वेश्चन नेचुरल क्वेश्चन है, पूछ सकते हैं कि sin x को हम ऐसे क्यों लिखते हैं, लिखने की वजह क्या है। इसकी वजह ये है कि जो पॉलिनोमियल्स होते हैं ये हमारे पास इजी होते हैं। इजी किस सेंस में होते हैं, देखें आपने किसी भी फंक्शन का डेरिवेटिव लेना होता है, किसी भी फंक्शन का इंटीग्रेशन लेना होता है। इस केस में तो sin x का डेरिवेटिव लें या इसका इंटीग्रेशन लें वो आसान है, लेकिन अगर आप इसकी बात करें ex sin x, इसका अगर आपको डेरिवेटिव लेना हो या आपको इसका इंटीग्रेशन लेना हो, तो हमारे पास जो बेहतर हल होता है हम इसको क्या करते हैं, अप्रॉक्सीमेट कर देते हैं। ex का पोलिनोमियल आप लिख सकते हैं, ये हम इस पे बहस नहीं करेंगे कि ये कैसे लिखा जाता है, 1 प्लस एक्स स्क्वायर बाय 2 फैक्टोरियल सो ऑन। और sin x का पोलिनोमियल अभी हमने टेलर्स पोलिनोमियल, ये भी टेलर से ही लिखा जाता है ex का पोलिनोमियल, और sin x का भी इसी तरह से लिखते हैं। ओके, तो ये हमने सीखा कि कोई भी फंक्शन उसको अप्रोक्सीमेट किया जा सकता है किसी और फंक्शन से, लेकिन इस अप्रोक्सीमेशन के पीछे एक थ्योरी है, उस पे आज हम बात करेंगे। वो ये है कि वेक्टर्स इन vectors and approximation in 3 and more dimensions. तो यहाँ पर जैसे आपने देखा ये एक फंक्शन था, इस फंक्शन को हमने अप्रोक्सीमेट किया है किसी पोलिनोमियल ऑफ डिग्री जो भी है Pn। ये टेलर सीरीज है, दिस इज टेलर सीरीज। मुझे यहाँ थोड़ा सा स्ट्रिक्ट होना पड़ेगा अपनी टर्म्स में
کیونکہ یہ چل رہی ہے، یہ ڈاٹ کے ساتھ جو ہوتی ہے وہ ٹیلر سیریز ہوتی ہے. اگر میں اس کو یہاں پر ختم کر دوں تو یہ ہمارے پاس ہوگا ٹیلرز پولینومیل، جب اس کی کچھ ٹرمز ہم لے رہے ہوں گے. ٹھیک ہے، یہ تھوڑا سا ہمیں ٹرمز کے حوالے سے کیئرفل رہنا چاہیے. تو جیسا کہ میں بات کر رہا تھا کہ آپ اس فنکشن کو اپروکسیمیٹ کرتے ہیں ان ٹرمز آف پولینومیل. اب یہ n نہیں رہے گا، یہ اب پولینومیل آف ڈگری 5 بن جائے گا. اس سے آپ اپروکسیمیٹ کر رہے ہیں. اب یہ اپروکسیمیشن کا کانسیپٹ آتا کہاں سے ہے؟ یہ ہمیں پتا ہے کہ ویکٹرز، کوئی بھی ویکٹر ہے وہ اپروکسیمیٹ کیا جا سکتا ہے بائی اندر ویکٹرز. وہ ابھی ہم پہلے سیکھیں گے اور اسی کانسیپٹ کو آگے فنکشن میں آپ لے کر جائیں گے. تو سب سے پہلے ہم ویکٹرز ڈیفائن، آئی ہوپ کہ آپ یہ آئیڈیا فالو کر رہے ہیں. میں دوبارہ ریپیٹ کر دیتا ہوں کہ ہم ویکٹرز کو ان ٹرمز آف اندر ویکٹرز لکھ سکتے ہیں، یعنی کہ ایک ویکٹر اپروکسیمیٹ کیا جا سکتا ہے دوسرے ویکٹر سے. اسی کانسیپٹ کو جب آپ فنکشن پہ اپلائی کریں گے تو وہ ہمیں اپروکسیمیشن مل رہی ہوگی کسی فنکشن کی. تو سب سے پہلے ویکٹر آپ ڈیفائن کر سکتے ہیں. ویکٹر کا ہمیں پتا ہے کہ وہ اس طرح سے لکھا جاتا ہے. آپ کوئی بھی ویکٹر لکھیں گے، یو ویکٹر یا وی ویکٹر، وہ ہمیں عادت ہے کہ اس طرح سے ہم لکھ رہے ہوتے ہیں. یو، اگر آپ نے 3 ڈائمینشن میں یہ ویکٹر لکھنا ہے تو یہ ایسے لکھا جائے گا، اور اس کے لیے آپ یہ نوٹیشن بھی یوز کر رہے ہوتے ہیں. بعض لوگ یہاں پر یہ نوٹیشن بھی یوز کر رہے ہوتے ہیں. یہ آپ پر ہے کہ آپ کس نوٹیشن کے ذریعے ویکٹرز کو لکھتے ہیں. اوکے، تو ہمارے پاس سب سے پہلے اب ویکٹرز ہم نے ڈیفائن کر دیا. ویکٹر کیا ہوتا ہے، اس کو ویژولائز کرنا چاہتے ہیں تو کوئی بھی پوائنٹ آپ لے لیجئے، کوئی بھی پوائنٹ آپ لے لیجئے. فار ایگزامپل یہ x1 y1 ہے، اوریجن کو اس سے ملا دیں تو یہ ہمارے پاس آ جاتا ہے پوزیشن ویکٹر. یہ ہمارے پاس آ جاتا ہے پوزیشن ویکٹر. تو اس طرح سے ویکٹرز آپ ڈیفائن کرتے ہیں، اور اسی طرح سے آپ 3 ڈائمینشن میں بھی جا رہے ہوتے ہیں. اب ویکٹرز میں کچھ کریکٹرسٹکس ہوتی ہیں. وہ کریکٹرسٹک کیا کچھ ہوتی ہیں؟ ایک تو اس کی لینتھ ہوتی ہے، یعنی کہ یہ یہاں اس ویکٹر کی فار ایگزامپل یہاں سے لے کر یہاں تک اس کی لینتھ کیا ہے، یعنی کہ یہ ویکٹر کتنا بڑا ہے یا کتنا چھوٹا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ ہمارے پاس لینتھ ہوتی ہے. اگر آپ نے لینتھ فائنڈ کرنی ہے تو لینتھ کے لیے ہم کیا کرتے ہیں کہ یو ویکٹر لکھیں گے اور اس کا میگنیچیوڈ لکھیں گے، اور اس کو ہم اس طرح سے ڈیفائن کر دیں گے ایسے. اور یہاں ہم ایزیوم کر رہے ہیں کہ جو ہمارا ویکٹر ہے وہ 3 ڈائمینشن میں ہے. یہاں لکھنا ذرا آسان ہے، اس کو اس طرح سے آئی جے کے میں آئی جے کے ہمیں لکھنا پڑتا ہے. تو یہ ہمارے پاس اس طرح سے ویکٹر ڈیفائن ہے. اسے ہم کہتے ہیں کہ لینتھ. اور اگر یہ لینتھ مثلا اب یہ لینتھ 1 بھی ہو سکتی ہے، 1 میٹر 1 میٹر کہیں یا 1 کلومیٹر کہیں، یہ اگر لینتھ 1 ہوتی ہے تو یہ ویکٹر ہمارے پاس کہلاتا ہے ویکٹر دس از یونٹ ویکٹر. ہم اسے کہتے ہیں کہ یہ یونٹ ویکٹر ہے. اوکے، اب ہم یہ بھی دیکھنا چاہتے ہیں کہ ڈسٹینس کیا ہے. اگر ہمارے پاس 2 ویکٹرز ہوں تو اس کا ڈسٹینس آپس میں کیا ہوتا ہے. ہمیں کیلکولس 1 میں پتا ہے کہ اگر آپ کے پاس ریئل لائن میں ایک جگہ 2 ہے اور ایک جگہ 3 ہے، اور آپ کو کہا جائے کہ ان دونوں کا آپس میں ڈسٹینس فائنڈ کریں، میں اس کو 5 کر دیتا ہوں، زیادہ سمجھ آئے گا. اور 5 کو میں یہاں تھوڑا سا زیادہ لکھ لیتا ہوں اس طرح سے. تو اگر آپ کو کہا جائے کہ 2 اور 5 کا ڈسٹینس فائنڈ کریں تو انٹیوشن ہمیں یہ کہتی ہے کہ آپ 2 کو 5 میں سے مائنس کر دیں گے یا 5 کو 2 میں سے مائنس کر دیں گے. اگر آپ 2 کو 5 میں سے مائنس کر رہے ہیں تو میگنیچیوڈ لگائیے،
5 کو 2 میں سے مائنس کر رہے ہیں تو تب بھی میگنیچیوڈ لگائیں، اس سے فرق نہیں پڑے گا، وہ ہمارے پاس ایک پازیٹیو چیز آ رہی ہوگی کیونکہ ڈسٹینس پازیٹیو ہمارے پاس ہوتا ہے. تو یہ ہمارے پاس آ جائے گا -3 ماڈ، اور ماڈ کی ڈیفینیشن کے مطابق یہ 3 آ جائے گا. 5 - 2 یہ ہو جائے گا 3، اور یہ ہمارے پاس آ جائے گا 3. تو اس طرح سے آپ ڈسٹینس فائنڈ کرتے ہیں. انٹیوشن ہمیں یہ کہتی ہے کہ یہ ڈسٹینس ہے. اب ویکٹرز میں ڈسٹینس کیسے ہوگا؟ ویکٹرز میں ڈسٹینس، لینتھ اور ڈسٹینس میں فرق آپ کو پتہ چل رہا ہے. لینتھ کسی ویکٹر کی ہوا کرتی ہے، ڈسٹینس دو ویکٹرز کا آپس میں ہوا کرتا ہے. اگر ہمارے پاس مثال کے طور پہ u ہے، u1 u2 اور v ہے، عام طور پہ بک میں جو مختلف بکس ہیں اس میں یہ ویکٹر نہیں لگایا جاتا کیونکہ بار بار ویکٹر لکھنا ان کے لیے مشکل ہو جاتا ہے، تو وہ کیا کرتے ہیں، اس کو بولڈ کر دیتے ہیں. تو جو بولڈ ہوتا ہے یہ ویکٹر ہوتا ہے. تو یہ ہمارے پاس، میں کیونکہ آسانی سے لکھ سکتا ہوں تو اسے ہم ویکٹر کہہ رہے ہیں. تو v1 اور v2 یہ دو ویکٹرز ہیں کسی جگہ میں، اس کیس میں r² میں ہے، یعنی xy پلین میں ہے. تو اس کا اگر آپ نے ڈسٹینس فائنڈ کرنا ہے تو ڈسٹینس کے لیے کیا ہوا کرتا ہے، ایک نمبر کو دوسرے نمبر سے مائنس کرتے ہیں. اس کیس میں آپ u اور v کو مائنس کرتے ہیں. اگر آپ u اور v کو مائنس کریں گے تو یہاں مسئلہ یہ آئے گا کہ یہ دونوں سبٹریکٹ ہونے کے بعد آپ کو ایک نیا ویکٹر دے دیں گے. تو اگر آپ کو اس ویکٹر کی لینتھ فائنڈ کرنی ہے تو یہ بنے گا u1 مائنس v1 کا اسکوائر پلس u2 مائنس v2 کا اسکوائر. اور یہاں پر آپ یہ جو لینتھ کا فارمولا ہے یہ آپ لگا رہے ہوں گے. تو یہ ہمارے پاس ہوتا ہے u اور v کا آپس میں ڈسٹینس. ایک جگہ u ہے اور دوسرا ہمارے پاس v ہے، آپ ان دونوں کا آپس میں ڈسٹینس فائنڈ کرنا چاہتے ہیں. یہاں سے ہمیں یہ پتا چلتا ہے کہ u اور v کا ڈسٹینس ہو یا v اور u کا آپس میں ڈسٹینس ہو، وہ ایک ہی بات ہے کیونکہ آپ نے ان نمبر کو سوئچ کرنا ہوتا ہے. جب یہ سوئچ کریں گے تو وہی نمبر آپ کے پاس آ رہا ہوگا. ویکٹرز کے بعد ایک اور پراپرٹی ہمارے پاس ہوتی ہے کہ ویکٹرز کا ڈاٹ پروڈکٹ. ڈاٹ پروڈکٹ کیسے ڈیفائن ہوتا ہے؟ اگر ہمارے پاس ایک ویکٹر u ہے، دوسرا ویکٹر v ہے، تو اس کا ڈاٹ پروڈکٹ ہمارے پاس ڈیفائن ہوتا ہے کہ u ڈاٹ v ہوگا u1 v1 پلس u2 v2. میں صرف اس کو لکھ رہا ہوں، یہ پہلے آپ نے ڈیفائن کرنا ہوتا ہے کہ یہ آپ نے کہاں لکھا ہے ویکٹر. تو یہ ہم نے r² میں لکھا ہے اور یہ ہمارے پاس آئے گا v1 v2. اس کو آپ 3 ڈائمینشن میں بھی لکھ سکتے ہیں. 3 ڈائمینشن میں لکھیں گے تو یہاں آ جائے گا، 3 ڈائمینشن سے مراد XYZ پلین، XYZ ہمارے پاس ہوگا کوآرڈینیٹ سسٹم u1 u2 u3، اور یہاں پر آئے گا v3. تو اس کیس میں یہ بنے گا u3 v3. ایک ڈاٹ پروڈکٹ اس طرح سے آپ کے پاس ڈیفائن ہوتا ہے. اگر آپ u اور v کو کہیں کہ یہ دونوں ایک جیسے ویکٹرز ہیں، یہ دونوں ایک جیسے ویکٹرز ہیں، تو یہ کیا بنے گا، دو ویکٹرز ایکول کب ہوتے ہیں؟ جب ان کے ہمارے پاس جو کمپوننٹس ہیں وہ ایکول ہوں. تو u ڈاٹ u ہمارے پاس آ جائے گا u1 کا اسکوائر پلس u2 کا اسکوائر پلس u3 کا اسکوائر. اور اس کا مطلب ہوگا کہ u کا میگنیچیوڈ، یہاں ہم نے میگنیچیوڈ کیسے ڈیفائن کیا تھا، یعنی کہ اس کی لینتھ کتنی تھی وہ ایسے ڈیفائن کی تھی، اور یہاں پر آ جائے گا اسکوائر، یعنی کہ u میگنیچیوڈ کا اسکوائر u ڈاٹ u کے ایکول ہوتا ہے جب v اور u ہمارے پاس ایک ہی ویکٹرز ہوں. تو یہاں تک تو بات ہمارے پاس اس طرح سے آ رہی ہے. ڈاٹ پروڈکٹ، ڈسٹینس، لینتھ اور ڈاٹ پروڈکٹ وغیرہ ہم نے یہاں پر دیکھا ہے. ڈاٹ پروڈکٹ ایک مختلف طریقے سے بھی ڈیفائن ہوتا ہے جب اینگل امپورٹنٹ ہوتا ہے. تو اس کو ہم لکھتے ہیں u میگنیچیوڈ
v का मैग्नीट्यूड cos ऑफ थीटा, u और v का आपस में एंगल क्या होगा, यानी u और v आप एक दूसरे को कैसे इफेक्ट कर रहे हैं। फॉर एग्जांपल अगर u और v, फॉर एग्जांपल u यहाँ पर है तो एंगल ज़्यादा होगा, u अगर यहाँ पर है तो एंगल हमारे पास इन दोनों का कम होगा। इसका मतलब है कि एक u दूसरे v को, एक वेक्टर दूसरे वेक्टर को इफेक्ट कर रहा होगा। इस केस में एक और भी डेफिनेशन आती है, यहीं से मुख्तलिफ डेफिनेशन आ सकती हैं, वो आती है ऑर्थोगोनल वेक्टर्स। ऑर्थोगोनल वेक्टर्स, इस केस में क्या होता है कि u और v आपस में इनका एंगल 0 होता है। जब ये एंगल इसमें 0 हो, cos 90 होगा तो ये 0 आएगा। हम इसे कहते हैं कि ये वेक्टर्स ऑर्थोगोनल हैं, यानी कि ये दोनों वेक्टर्स u और v इनका आपस में एंगल 90 डिग्री है। अगर ये 90 डिग्री के होने के साथ साथ ऐसे वेक्टर्स हों, इसकी लेंथ 1 हो और इसकी भी लेंथ 1 हो, यानी दोनों वेक्टर्स जिसकी लेंथ 1 हो, वो आमतौर पे कोई भी वेक्टर हो सकता है, यूनिट वेक्टर आमतौर पे हम उसे कहते हैं। तो हमारे पास अगर इस वेक्टर की लेंथ 1 हो और v वेक्टर इसकी भी लेंथ हमारे पास 1 हो, तो इस केस में हम इसको कहते हैं कि ये वेक्टर्स दोनों मिला के ऑर्थोनॉर्मल बनते हैं, ऑर्थोनॉर्मल बनते हैं। ओके, इसमें क्योंकि ऑर्थोगोनल है यानी कि 90 डिग्री पे हैं, और जब मैग्नीट्यूड 1 है तो इसका नॉर्म 1 होता है, तो ये हमारे पास जो है मैग्नीट्यूड 1 होता है, तो हम इसको दोनों इस सेट पूरे को ऑर्थोनॉर्मल हम कह रहे होते हैं। ओके, तो ये हमारे पास कुछ डेफिनेशन थी। अब एक और चीज़ भी हम देख लेते हैं। एक चीज़ मैं यहाँ आपको बता दूँ, क्योंकि आमतौर पे जो कैलकुलस पढ़ते हैं वो आगे एडवांस कोर्सेज नहीं पढ़े हुए होते, तो टेक्निकली अगर ये एक नंबर है -2, इसका मैग्नीट्यूड लिया जाता है। लेकिन अगर हमारे पास एक वेक्टर हो u1 u2, तो इसका मैग्नीट्यूड इस तरह से नहीं लिया जाता। ये आमतौर पे बुक्स में लिखा होता है, लेकिन ऐसे हम नहीं लेते। इसके लिए हम नॉर्म यूज करते हैं, क्योंकि वेक्टर का नॉर्म होता है, वो होता मैग्नीट्यूड ही है। आप हम जो यहाँ पर देख रहे हैं वो देख रहे हैं u1 स्क्वायर प्लस u2 स्क्वायर और फिर अंडर रूट के साथ। तो ये बेसिकली हमारे पास एक किस्म का मैग्नीट्यूड होता है। मुख्तलिफ किस्म के मैग्नीट्यूड डिफाइन होते हैं, लेकिन यहाँ हम सिर्फ ये वाला मैग्नीट्यूड देख रहे हैं। तो आमतौर पे नॉर्म लगाते हैं, लेकिन हमें क्लियर होना चाहिए कि हम यहाँ पर अगर इस तरह दो लाइनें लगा रही हैं, दो बार लगा रहे हैं, तो ये वेक्टर्स के लिए भी सेम होती हैं। आमतौर पे तो सेम नहीं होते, लेकिन जो नंबर है उसके लिए ये लिख रहे होते हैं इस तरह से। इसके साथ ही अगर आप एक और चीज़ नोटिस करें कि ये एक थ्योरम है कि u माइनस v का मैग्नीट्यूड और इसका फिर अगर आप स्क्वायर ले लें तो ये इक्वल होता है u मैग्नीट्यूड का स्क्वायर -2 u डॉट v प्लस v मैग्नीट्यूड का स्क्वायर, ये इसके इक्वल होता है। दो वेक्टर्स का अगर आपने मैग्नीट्यूड लेना है और फिर स्क्वायर करना है, तो ये बेसिकली ये भी एक फार्मूला हमारे पास होता है। यहीं पे अगर आप प्लस लगा दें u प्लस v मैग्नीट्यूड का स्क्वायर, तो ये आ जाएगा +2 u डॉट v प्लस v मैग्नीट्यूड का स्क्वायर। तो आप देख रहे होंगे कि जो राइट हैंड साइड बन रही है ये a प्लस b का होल स्क्वायर, a स्क्वायर प्लस 2ab प्लस b स्क्वायर। सिर्फ क्या हुआ है, a और b यहाँ पर वेक्टर हो गए हैं। अगर प्लस माइनस दोनों को हम देख लें तो ये यहाँ पर इस तरह से ये डिफाइन होता है। तीसरे केस में अगर u और v
ऑर्थोगोनल हैं। अगर हमारे पास ऑर्थोगोनल हैं, ऑर्थोगोनल के लिए u डॉट वी क्या हो जाएगा, u डॉट वी हमारे पास हो जाएगा 0। तो यहाँ पर सिंपली आ जाएगा u मैग्नीट्यूड का स्क्वायर प्लस v मैग्नीट्यूड का स्क्वायर, ये हमारे पास आ जाएगा। अब आखिरी डेफिनेशन पे हम चलते हैं, उसे हम कहते हैं लीनियर कॉम्बिनेशन। लीनियर कॉम्बिनेशन, ये डेफिनेशन पढ़ने के बाद हम लेक्चर को ख़त्म करेंगे। लीनियर कॉम्बिनेशन ये होता है कि अगर हमारे पास मिसाल के तौर पे दो वेक्टर्स हैं u, फॉर एग्जांपल हम इसे नाम देते हैं u वेक्टर और v वेक्टर। आप क्या करें कि u वेक्टर को 2 से मल्टीप्लाई करें या किसी नंबर से मल्टीप्लाई करें, मैं पर्टिकुलर नंबर नहीं लिखता हूँ, और v को आप किसी दूसरे नंबर से मल्टीप्लाई करें और इन्हें ऐड कर दें, तो इसे हम कहते हैं कि ये लीनियर कॉम्बिनेशन कहलाता है। लीनियर कॉम्बिनेशन कहलाता है। और क्योंकि ये एक वेक्टर है, ये एक वेक्टर है, तो इसका आउटपुट भी एक हमारे पास वेक्टर आ रहा होगा। यही हम बेस बनाएंगे जब हम अप्रोक्सीमेशन कर रहे होंगे, वेक्टर की अप्रोक्सीमेशन कर रहे होंगे और फंक्शन की अप्रोक्सीमेशन की बात हम करेंगे। मिसाल के तौर पे हमारे पास जो 2 डायमेंशन है, इसमें 2 किस्म के ये यूनिट वेक्टर i और j होते हैं। अगर आप इसको लिखें 2i प्लस 3j, तो ये आपने एक लीनियर कॉम्बिनेशन बना दिया है, क्योंकि i और j ये हमारे पास वेक्टर्स तो हैं ही ना, हैं यूनिट वेक्टर। तो इससे हम क्या कर सकते हैं, हम इसे लिख सकते हैं 2 0 0 3, तो ये क्या बन जाएगा 2 3, ये हमारे पास इस तरह से बन जाएगा। ठीक है, इसी तरह से अगर हमारे पास हो i j k, इसको मैं लिखूं 5i प्लस 2j माइनस 7k, तो ये एक लीनियर कॉम्बिनेशन में लिखा हुआ है। i एक वेक्टर है, j एक वेक्टर है, k वेक्टर है, इसको हमने किसी कांस्टेंट से मल्टीप्लाई किया, इसको कांस्टेंट से मल्टीप्लाई किया, इसको कांस्टेंट -7 से मल्टीप्लाई किया। जब सबको आपने मल्टीप्लाई कर दिया और i की जगह पे आपने लिखा, क्योंकि i का हमें पता है कि वो 1 0 0 होता है, 2j का हमें पता है ये 0 1 0 होता है, और k का हमें पता है कि वो 0 0 1 होता है। इसको जब आप लिख लेंगे तो ये बनेगा 5 2 7, यानी कि आप इस कोई भी लीनियर कॉम्बिनेशन यूज करते हुए नया वेक्टर आप बना सकते हैं। अगर आप सिर्फ एक वेक्टर देखना चाहते हैं, एक वेक्टर का लीनियर कॉम्बिनेशन देखना चाहते हैं, तो वो 3i फॉर एग्जांपल है, तो ये आएगा 1 0 0, तो ये आ जाएगा 3 0 0। ओके, तो ये लीनियर कॉम्बिनेशन का कॉन्सेप्ट बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आपके पास दो वेक्टर का आपके पास टूल है। एक तरह से आप ये कह लें कि आपके पास वो मौजूद हैं u और v, आप उनसे एक नया वेक्टर बना सकते हैं। इसे हम कहते हैं लीनियर कॉम्बिनेशन। इस पे हम मज़ीद बात करेंगे फ्यूचर में। थैंक यू फॉर वॉचिंग।